19 रजब दौलत का बादशाह बुध आ गया। सिर्फ 3 बार ये सूरत पढ़ लेना, शाम तक 70 लाख भी मांगो तो मिल जाएंगे इंशाअल्लाह। बेशक आजमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 19 रजब बुध के दिन दौलत का वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ना है, शाम तक 50 लाख भी मांगोगे तो मिल जाएगा। रजब का महीना जिसे बड़ा बाबरकत, फजीलत और अजमत वाला महीना कहा जाता है, आज ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ने से आपके हर मुश्किल, हर परेशानी का खात्मा हो जाएगा। आज 19 रजब बुध के दिन खजाने लूटने का दिन है। आज रब से अपनी हर बात मनवाने का दिन है। आज वो कबूलियत की घड़ियां हैं जिसमें मांगने वाला रब्बे करीम से करोड़ों भी मांगता है तो मेरा रब अता फरमा देता है। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना खास है कि अगर सुबह पढ़ोगे तो शाम तक हाजत पूरी हो जाएगी, शाम को पढ़ोगे तो रात तक हाजत पूरी हो जाएगी। खुदा की कसम, ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ने से 1 घंटे में दौलत मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि फौरी तौर पर आपके हालात बदल जाएं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में फौरी तौर पर पैसा आना शुरू हो जाए, तो माह रजब के इस बाबरकत दिन का ये वजीफा चलते फिरते पढ़ लेना। ये वजीफा बहुत ही बाबरकत वजीफा है। वजीफे को करने से रिज्क के तमाम मसाइल गैब से हल हो जाते हैं और रिज्क में बरकत और वसअत पैदा हो जाएगी। अल्लाह वालों, 19 रजब बुध का दिन है। रजब बड़ी तेजी से गुजर रहा है। आज का वजीफा एक ऐसा रब्बे काबा के नाम का वजीफा है कि जो बहुत ही आसान और बाबरकत है। और जब कोई बंदा रब्बे काबा को इस नाम से पुकारता है तो वजीफा पढ़ते ही दौरान रिज्क की तमाम परेशानियां, तमाम रुकावटें गैब से खत्म हो जाती हैं। अल्लाह वालों, ये वजीफा रब्बे काबा के एक नाम और कुरानी सूरत फातिहा का वजीफा है। सूरत फातिहा बहुत ही अजमत वाली सूरत है। बैतुल मुकद्दस में एक औरत रजब के हर दिन में 12,000 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ा करती थी। अल्लाह वालों, आपने 12,000 नहीं पढ़नी, आपने सूरत फातिहा और रब्बे काबा का ये नाम सिर्फ 3 बार पढ़ना है और आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे। आपकी मुश्किलात जो कई सालों से आपका पीछा नहीं छोड़ रही, आपके घर के हालात गैब से ठीक होना शुरू हो जाएंगे। आज का वजीफा मेरा उन बहनों और भाइयों के लिए है जो कहते हैं कि दुआएं कबूल नहीं होती, वज़ाइफ का फायदा नहीं होता, घर के हालात ठीक होने का नाम नहीं लेते। आज जैली आमिलों, पीरों फकीरों दर दर की ठोकरों से तंग आ चुके, लेकिन कहीं से कोई फायदा न हुआ। आज 19 रजब बुध के दिन किसी के पास जाने की कोई जरूरत नहीं। अपने घर, दुकान, दफ्तर, कारोबार, जहां आपको जगह मिलती है, जहां वक्त मिलता है, सिर्फ 1 मिनट का ये वजीफा पढ़ कर देखना है। आप यकीनी कामिल के साथ तवज्जो और ध्यान से अपने मकसद को जहन में रखते हुए ये वजीफा पढ़ें। ये वजीफा पढ़ते दौरान ही पहले तो आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। बाज़-औक़ात मुसल्ला छोड़ने से पहले पूरी हो जाती है, बाज़-औक़ात 1 से 2 घंटे के अंदर हो जाती है। अगर किसी की हाजत 1 से 2 घंटे के अंदर भी पूरी नहीं होती तो इंशाअल्लाह 19 रजब बुध के दिन आज का आप ये वजीफा, आप ये अमल बताए गए तरीके से सिर्फ 3 बार पढ़िएगा। 24 घंटों के अंदर अंदर आपको हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। 24 घंटे के अंदर अंदर खुली आंखों से मौजज़ात देखने को मिलेंगे और आप खुद हैरान रह जाएंगे। आपकी अकल काम करना छोड़ देगी कि ये हो क्या रहा है कि रब की जात जब देने पर आती है तो इतना नवाजती है और इतना जल्द नवाज देती है। दौर जदीद हो चुका है, हर कोई जल्द कामयाबी का मुंतजिर है, हर कोई जल्द रिज्क और दौलत से माला माल होना चाहता है। आप बीमार हैं, आप परेशान हैं, आप तंगदस्त हैं, आप नजर बद, हसद, जादू, जन्नात का शिकार हैं। आपने घबराना नहीं है। आप अपने मकासद को जहन में रखकर जब रजब के इस बाबरकत महीने में, इस हुर्मत वाले महीने में रब्बे करीम से मांग कर देखिएगा। इस महीने का 1 रोजा रखने वाले को 1000 रोजों का सवाब मिलता है। इस महीने में सहाबा किराम, पैगंबरों, रसूलों ने बड़ी ज्यादा जिक्र अज़कार किया, कुरान मजीद की तिलावत की, रातों को कयाम किया, क्योंकि वो लोग जानते थे कि 19 रजब बुध का दिन साल में 1 बार आता है और पूरे साल की रहमतों बरकतों से माला माल कर जाता है। आज ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ने से अगर आप भी पूरे साल का रिज्क और दौलत चाहते हैं, अगर आप भी पूरे साल की रहमतों बरकतों से माला माल होना चाहते हैं, तो आज ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। आप दुनिया के किसी भी कोने में, किसी भी इलाके में, किसी भी मुल्क में हैं, आप चाहे पाकिस्तान में हैं, चाहे इंडिया से हैं, चाहे अफगानिस्तान से हैं, चाहे सऊदी अरेबिया से हैं, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, मस्कत, जापान, किसी भी मुल्क से हैं, जब आपके मुल्क में इस्लामी तारीख 19 रजब बुध का दिन आ जाए तो आपने ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ना है। मेरे समझाने में, मेरे बताने में वक्त जरूर लग रहा है, लेकिन मैं शर्त लगा कर कहता हूं कि ये वजीफा सिर्फ 1 मिनट का वजीफा है। सिर्फ 1 मिनट पढ़ने से अगर आपके घर के हालात बदल जाएं, आपके बिगड़े काम संवर जाएं, आपकी नस्लों तक रिज्क के खजाने खुल जाएं, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हो। अगर कोई बंदा रजब के महीने में, इस कबूलियत के महीने में 1 मिनट अपनी जिंदगी को कामयाब बनाने के लिए नहीं निकाल सकता, तो फिर आप कभी भी कामयाब हो नहीं सकते। फिर बदबख्त है, बदकिस्मत है वो इंसान जो 19 रजब बुध के दिन 1 मिनट के वजीफे को नहीं पढ़ेगा। अल्लाह वालों, ये वजीफा आपने जब दिल करे पढ़ लेना। आप नमाज फजर के बाद पढ़ लें, जोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें, नमाज इशा और मगरिब के बाद पढ़ लें, रात 9, 10, 11
11 बज जाएं, वजीफा लाजमी पढ़ना है, लापरवाही नहीं करनी, बताए गए तरीके से और तरतीब से पढ़ना है। एक एक चीज बेहतर तरीके से बताने की पूरी कोशिश करूंगा। एक एक नुक्ता आपको बताऊंगा कि कब पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। इससे पहले मैं दुआ करता हूँ, आपने कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिखना है। ऐ मेरे मालिक व मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है। इस रजब के महीने में, इस हुर्मत वाले महीने में तू कहता है कि एक नेकी का बदला डबल कर दिया जाता है। आज जो दुखियारी, जो परेशानी, जो मुसीबत में मुब्तला, जो तंगदस्त, जो कर्जदार आज अपने मकसद की नीयत करके वजीफा बताएंगे, तरीके से पढ़ेगा, मौला करीम अपने गैब के खजानों से मुझ समेत हम सब की नेक जायज हाजात को पूरा फरमा। ऐ मेरे मालिक मौला, तुझे तेरे प्यारे महबूब से मोहब्बत का वास्ता, इस हुर्मत वाले महीने में रात मौजूद है तो अपने बंदों से इतनी मोहब्बत करता है, 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। ऐ मेरे मालिक मौला, आज जो कोई परेशान हाल है, तंगदस्त है, जिस बीमारी, जिस परेशानी में मुब्तला है, आज एक दिन के अंदर अपने मौजज़ात दिखा। तू हर शय पर कादिर है, किसी और से मांगू तो नाराज होता है। तेरे सामने तेरे बंदे हाथ फैलाए बैठे हैं, जिस मकसद के लिए वजीफा पढ़े, कामयाबी सिर्फ तेरे लिए है। मैं तो वजीफा बता रहा हूँ, रजा तेरी है। मौला हम सब की तमाम परेशानियों को दूर खत्म फरमा कर कामयाबी को हमारे मुकद्दर में लिख दे। आमीन आमीन। मेरी इस छोटी सी टूटी हुई फूटी दुआ में जो कोई भी शामिल है, अपने आमीन कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना है। सैकड़ों हजारों लोग इस वीडियो को सुनते हैं, पता नहीं किसी की आमीन कबूल हो जाए, किसकी दुआ कबूल हो जाए और हम सब की बिगड़ी बन जाए। अल्लाह वालों, आए वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ रजब, शाबान और रमजान रोजाना की बुनियाद पर आपके हवाले करता रहूंगा। अमल क्या है? आपने 19 रजब बुध के दिन किसी भी वक्त, किसी भी नमाज के बाद, किसी भी जगह पर जिसको जहां वक्त मिल जाए, सिर्फ 1 मिनट निकाल कर ये वजीफा पढ़ना। बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले एक बार दुरूद पाक पढ़ना है। आप सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। आप नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह वालों, अब दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने फौरी तौर पर अपनी आंखों को बंद कर लेना है। जैसे ही दुरूद पाक मुकम्मल हो, पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ अब 1 मिनट की भी वीडियो स्किप मत करना। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोगों ने वीडियो स्किप करके देखी हो, लेकिन अब जो वजीफा, जो अमल, मैं जो तरीका बताऊंगा, एक एक नुक्ता बहुत अहम है। अगर एक नुक्ता भी आपसे लापरवाही में छूट गया तो वजीफा का फायदा नहीं होगा। अब वीडियो एंड तक देखनी है। अल्लाह वालों, दुरूद पाक जैसे ही मुकम्मल हो जाए, फौरी तौर पर अपनी आंखों को बंद कीजिए, पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ। सबसे पहले आपने अपने मकसद की नियत करनी है। आप बेरोजगार हैं, रोजगार मांग लें, गाड़ी मांग लें, मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, मियां बीवी में मोहब्बत के लिए पढ़ लें, कारोबार मसाइल के हल के लिए पढ़ लें। आपकी जो हाजत है, जो मकसद है, अपने मकासद को अपने जहन में रखते हुए एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। दुरूद पाक, मकसद की नीयत और अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बताए गए तरीके से पढ़ने के बाद आपने यूं महसूस करना है कि दुनिया से आपका ताल्लुक खत्म हो गया। आप रब की बारगाह में बैठे हैं, आप रब करीम के सामने हाथ फैलाए बैठे हैं। आपने सिर्फ 3 मरतबा सूरत फातिहा पढ़नी है। पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो सूरत फातिहा का वजीफा है। अल्लाह वालों, सूरत फातिहा इतनी अनमोल, इतनी कीमती, इतनी फजीलत वाली है। अपनी किताब कुरान मजीद का आगाज सूरत फातिहा से किया। रब ने नमाज में हर रकात में सूरत फातिहा को लाजिम करार दिया। सूरत फातिहा की आयत 7 है, 7 जमीन भी 7 और आसमान भी 7 हैं। और जब 19 रजब बुध के दिन ये दौलत वाला खास वजीफा आपने 3 बार सूरत फातिहा को पढ़ना है, 7 आसमानों और जमीनों के खजाने आपके नसीब में लिख दिए जाएंगे। जो भिखारी हैं, तंग दस्त हैं, फकीर हैं, जो समझते हैं कि वो कभी भी कामयाब हो नहीं सकते, वो आज सिर्फ 3 बार सूरत फातिहा पढ़कर देखिएगा। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ाल्लीन आमीन। अब सूरत फातिहा को आपने सिर्फ 3 बार पढ़ना है। 3 बार सूरत फातिहा पढ़ने में मेरा नहीं ख्याल कि 30 सेकंड से ज्यादा का वक्त लगेगा, क्योंकि मैंने दावा किया है कि ये वजीफा 1 मिनट का है। आपने 19 रजब बुध के दिन 3 बार सूरत फातिहा को पढ़ते दौरान किसी से बात नहीं करनी। तवज्जो, ध्यान, यकीन कामिल और खलूस
سے نیت صرف اللہ کی ذات کی طرف ہو، یقین کامل سے کہتا ہوں 3 بار سورۃ فاتحہ پڑھتے دوران ہی آپ کو محسوس ہو جائے گا کہ رب راضی ہو گیا ہے، رب نے آپ کی حاجت کو قبول کر لیا ہے، رب نے خواہشات کو پورا کر دیا ہے، عرش الہی سے فرشتے زمین پر آ گئے ہیں۔ 19 رجب بدھ کے دن 3 بار سورۃ فاتحہ پڑھنے والا کھلی آنکھوں سے معجزات دیکھے گا۔ اب 3 بار سورۃ فاتحہ پڑھنے کے بعد آپ نے اب دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، جیسے ہی 3 بار سورۃ فاتحہ مکمل ہو جائے، کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا، وہیں بیٹھے جگہ چھوڑے بغیر توجہ اور دھیان سے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آپ نے رب کعبہ کا صفاتی نام پڑھنا ہے۔ یہ نام رب کعبہ کو بہت پسند ہے، یہ نام جسے جلالی اسم اعظم کہا جاتا ہے۔ آپ نے یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام کو پڑھنا ہے۔ یا ذوالجلال والاکرام کو آپ نے صرف 15 بار پڑھنا ہے، اور میں یقین سے کہتا ہوں کہ یا ذوالجلال والاکرام آپ 15 سیکنڈ کے اندر پڑھ لو گے۔ اور 15 بار یا ذوالجلال والاکرام کا مطلب یہ نہیں کہ جلدی سے پڑھا اور جان چھڑا لی، لاپرواہی نہیں کرنی۔ آپ نے یا ذوالجلال والاکرام کو محبت سے پڑھنا ہے، عقیدت سے پڑھنا ہے، اس یقین سے پڑھنا ہے کہ آپ پڑھ رہے ہیں، رب کی ذات سن رہی ہے۔ یا ذوالجلال والاکرام پڑھتے ہی رب کا جلال آسمان سے زمین پر اتر آئے گا، اور وہ لوگ جو آپ کو دیکھنا پسند کرتے ہیں، یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، وہ لوگ مقناطیس کی طرح آپ کی طرف آئیں گے۔ وہ دولت، وہ کامیابیاں جو آپ سے دور بھاگتی ہیں، وہ رزق بھی، وہ دولت بھی، وہ کامیابی بھی، وہ عروج بھی، یا ذوالجلال والاکرام کے پڑھتے ہی آپ کی طرف خود چل کر آئیں گے۔ آپ جس مقصد کے لیے سالوں سے در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، لوگوں کے تانے سن رہے ہیں، لوگوں کی باتیں سن رہے ہیں، آج 19 رجب بدھ کے دن سورۃ فاتحہ بتائے گئے طریقے سے 3 بار پڑھ کہہ رہا ہوں کہ ویڈیو سکپ نہ کرنا، ویڈیو مکمل دیکھنا۔ 19 رجب بدھ کے دن سال میں ایک بار آتا ہے، اگر اس موقع کو ضائع کر دیا تو پورا سال پچھتاوا پڑے گا۔ 3 بار سورۃ فاتحہ بتائے گئے طریقے سے، پھر 15 بار یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام۔ آنکھوں کو بند کر کے یوں محسوس کیجئے کہ آپ تصور میں روض رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ یا ذوالجلال والاکرام عظمت اور بزرگی والا اسماء الحسنی میں سے ایک نام ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی مخصوص صفت ہے، چنانچہ یا ذوالجلال والاکرام صرف اسی کو کہا جاتا ہے، دوسروں کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ غلبہ و بزرگی والا اور اپنے غیر سے مستغنی ہے، بے پرواہ ہے، یہ صفت الہی ہے یا یہ اسماء و صفات ہیں۔ واضح مفہوم یہ ہے کہ اللہ عز و جل مخلوق کو فنا کے بعد زندہ کرے گا اور ہمیشہ زندگی دے گا اور اپنے مومن بندوں پر خوب نوازش فرمائے گا۔ ذوالجلال والاکرام اسم اعظم ہے، جیسا کہ ترمذی کی روایت میں وارد ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے دعاؤں میں ہمیشہ التزام کے ساتھ ورد کی تلقین فرمائی، کیونکہ اسم اعظم کے توسل سے مانگی ہوئی دعا رد نہیں ہوتی اور مستجاب ہے۔ 15 بار یا ذوالجلال والاکرام پڑھنے کے بعد اب تیسرا اور آخری وظیفہ آپ نے صرف اور صرف ایک کلمات کو پڑھنا ہے، ایک رب کے نام کو پڑھنا ہے، تاکہ جو لوگ آپ کے راستے میں رکاوٹ ہیں، آپ سے نفرت کرتے ہیں، آپ کے خلاف جاتے ہیں، آپ کے دشمن بنے ہوئے ہیں، ان کے دل میں نرمی پیدا ہو جائے اور وہ آپ کا راستہ چھوڑنے پر مجبور ہو جائے۔ آپ کے دشمن بھی آپ سے محبت کرنے لگیں گے۔ میاں بیوی میں محبت کے لیے پڑھ لیں، نافرمانی اولاد، نافرمان شوہر یا طاقتور دشمن سے نجات کے لیے بھی یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو 19 رجب کے دن بہت فائدہ دے گا۔ پہلا وظیفہ سورۃ فاتحہ، دوسرا وظیفہ یا ذوالجلال والاکرام، تیسرا وظیفہ یا ودودو، یہ رب کعبہ کا ایک نام ہے، یا ودودو یا ودودو یا ودودو۔ آپ نے رب کعبہ کا نام یا ودودو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ 11 بار ہاتھ کی انگلیوں پر یا ودودو یا ودودو یا ودودو پڑھنے سے آپ کے تمام بگڑے ہوئے رشتے، تمام رکاوٹیں، تمام بندشیں، تمام دشمن راستہ چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ وہ لوگ جو آپ کو دیکھ کر راستہ بدلتے ہیں، آپ کو تانے کستے ہیں، آپ کا تماشا بناتے ہیں، آپ کی غربت کا، تنگ دستی کا لحاظ نہیں کرتے، آپ کی کامیابی، آپ کی ترقی اور عروج دیکھ کر پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ ایسا کیا کرتے ہو۔ آپ نے 19 رجب بدھ کے دن یہ دولت کا وظیفہ بتائے گئے طریقے سے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ یا ذوالجلال والاکرام یا ودودو کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیجئے۔ ایک ایک نقطہ سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے، اگر لاپرواہی کی تو ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ میرا مقصد دکھی انسانیت کی خدمت کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اب وظیفہ مکمل ہو چکا، اب رب سے انعام لینے کا وقت ہے، اب رب سے حاجات کو پوری کروانے کا وقت ہے۔ جو بندہ
بندہ وظیفے کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا نہیں کرتا، میرا رب اس کے وظیفے کو اس کے منہ پر مار دیتا ہے۔ اس لیے خدارا جب اتنا طاقتور وظیفہ جو صرف 1 منٹ میں پڑھا جائے، رب کو راضی کرنے کے بعد انعامات لینے کے وقت مصلی نہ چھوڑا کریں۔ اب ہاتھ اٹھا کر ضد کر کے مانگیے گا، ہو سکے سجدے کی حالت میں جائے۔ انسان سجدے کی حالت میں اللہ تعالیٰ کے قریب ترین ہوتا ہے۔ آپ ضد کر کے مانگے، آپ محمد مصطفیٰ کے وسیلے سے مانگے، نبی کے نواسوں کا صدقہ دے کر مانگے، میرا رب مصلی سے سر اٹھانے سے پہلے تقدیر کے بند تالوں کو کھول دے گا۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ 19 رجب بدھ کے دن لاپرواہی مت کرنا، یہ وظیفہ ہر کسی کے نصیب میں نہیں آئے گا۔ میرا رب اس وظیفے کی توفیق صرف اسی کو دے گا جس کا نصیب اور تقدیر بدلنی ہے۔ محترم ناظرین، نیک بننے کی 3 خصوصیات ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جب خدا کی قسم بندے کو نیک بنانا چاہتا ہے، اسے کم بولنے، کم کھانے اور کم سونے کا الہام کر دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جاہل ہی اپنی رائے کو کافی سمجھتا ہے، بدترین رائے وہ ہوتی ہے جو شریعت کے خلاف ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، حسد بیماریوں میں سب سے بدترین ہے۔ حسد نیکیوں کو اس طرح تباہ کر دیتا ہے جس طرح آگ لکڑی کو جلا دیتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، برداشت کرنا دوستی کی زینت ہے، اپنے دوست کی لغزش کو برداشت کرو۔ دشمن کے حملہ آور ہونے کے وقت کے لیے جو دوست لغزشوں کو برداشت نہیں کرتا وہ تنہائی کی موت مرتا ہے۔ خدا کے نزدیک حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جو شخص یہ جانتا چاہتا ہو کہ خدا کے نزدیک اس کی کیا قدر و منزلت ہے تو اسے یہ دیکھنا چاہیے کہ گناہ کا ارتکاب کرتے وقت اس کے نزدیک خدا کی کیا قدرت و منزلت ہے۔ اگر توکل سیکھنا ہے، پرندوں سے سیکھو کہ جب وہ شام کو واپس گھر جاتے ہیں تو ان کی چونچ میں کل کے لیے کوئی دانہ نہیں ہوتا۔ تمہارا ایک رب ہے، پھر بھی تم اسے یاد نہیں، لیکن اس کے کتنے بندے ہیں، پھر بھی تم کو نہیں بھولتا۔ بھائیوں کے حقوق ضائع کرنے سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے دروازے بند کر دیتا ہے اور برائی کرنے والوں کے ساتھ بھلائی کرتا ہے۔ بھلائی کرنا ایمان کے کامل ہونے کی علامت ہے۔ اگر کوئی آپ کی فکر کرتا ہے تو اس کی قدر کرو، کیونکہ دنیا میں تماشائی زیادہ اور فکر کرنے والے بہت کم ہوتے ہیں۔ لوگوں کے عیب تلاش نہ کریں، ورنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو لوگوں کے عیبوں کو خریدنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ اس کی ابتدا خود اپنی ذات سے کرے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ جو شخص موت کا منتظر ہے، تیزی کے ساتھ نیکیوں کی طرف دوڑتا ہے، کسی کی مدد کرتے وقت اس کے چہرے کی جانب مت دیکھو، ہو سکتا ہے اس کی شرمندہ آنکھیں تمہارے دل میں غرور کا بیج بو دیں۔ اگر تم پانی میں ڈوب رہے ہو تو تمہیں یاد آ جائے کہ وقت نماز ہے تو نماز کی نیت کر لو۔ کسی انسان کو دکھ دینا اتنا آسان ہے جتنا سمندر میں پتھر پھینکنا، مگر یہ کوئی نہیں جانتا کہ وہ پتھر کتنی گہرائی میں گیا ہے۔ اگر کوئی تم کو صرف اپنی ضرورت کے وقت یاد کرتا ہے تو پریشان مت ہونا، بلکہ فخر کرنا کہ اس کو اندھیروں میں روشنی کی ضرورت ہے اور وہ تم ہو۔ اسلام ایمان کا، ایمان یقین کا، علم عمل کا، سخی سائل کا اور ایمان اخلاص کا محتاج ہوتا ہے۔ اگر کسی انسان کا یقین ہماری ولایت پر ہو تو یہ اس کی 1000 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ موت کو ہمیشہ یاد رکھو، مگر موت کی آرزو کبھی نہ کرو۔ کم کھانے میں صحت، کم بولنے میں سمجھداری ہے اور کم سونا عبادت ہے۔ اگر تمہاری ہمت اتنی بلند ہے کہ لوگوں کی اصلاح کرنا چاہتے ہو تو پہلے اپنے نفس کی اصلاح کرو۔ یا الہی، اس رات میرے پڑھنے والے تیرے حضور میں بڑھے اور تیری طرف قصد کرنے والوں نے قصد کیا اور طالبوں نے تیری بخشش اور تیرے احسان کی امید رکھی۔ اس رات میں تیری طرف سے مہربانیاں، عطیے اور بخششیں ہیں۔ تو ہی ان پر احسان کرتا ہے جن کو چاہتا ہے، اور جن پر تیری عنایت نہ ہوگی ان سے روک لے گا۔ میں تیرا محتاج بندہ ہوں، تیرے فضل و کرم کا امیدوار ہوں۔ میرے مولا، اس رات اگر تو کسی مخلوق پر فضل کرے اور اپنی عنایت سے کسی کو نوازے تو سب سے پہلے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی آل پر رحمت نازل فرما اور اپنے فضل و احسان سے مجھ پر نوازش فرما، آمین۔ مجھے اپنی نیک دعاؤں اور تمناؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ یہ وظیفہ چھوڑا تو پورا سال پچھتانا پڑے گا۔ اللہ والو، یہ وظیفہ آج میں خود بھی پڑھوں گا، خدارا آپ بھی پڑھیے گا۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے کرتا رہوں گا۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔